अस्सलाम वालेकुम मीठी फैमिली, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपकी आपी आयशा। आज मैं फिर हाजिर हूं आपके सामने एक बहुत ही बेहतरीन आइडिया के साथ जो हम वाल पे लगाने के लिए पेपर बनाएंगे खूबसूरत से। ठीक है, और साथ में आपके साथ बहुत ही अच्छे टॉपिक के साथ एक स्टोरी या वाक़या शेयर करूँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर आपको मेरी वीडियोज़ अच्छी लगती हैं तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक है नामहरम की मोहब्बत। मैं जानती हूँ आपके लिए इतना आसान नहीं होगा नामहरम से रिलेशनशिप ख़त्म करना। जिस नामहरम को आप अपनी ज़िंदगी समझ बैठते हैं ना, जैसे कहला कि सुबह उठते गुड मॉर्निंग जान, रात को सोने से पहले गुड नाइट जान, उससे इतनी मोहब्बत करते हो कि रोज़ बात ना करो तो अच्छा नहीं लगता। लेकिन सच कहूँ, ये मोहब्बत तो ज़्यादातर आदत बन जाती है और कुछ नहीं। आपकी और आपने इस नामहरम की आदत बना लिया खुद को, और आदत को पूरा ना किया जाए तो सुकून नहीं मिलता, बेचैनी होती है। जैसे एक नशा सा हो जाता है ना इंसान को, तो शराब की आदत हो जाती है, या कोई भी नशा इंसान को जब लग जाता है, या कोई भी आदत ऐसी बुरी लग जाती है जो बहुत मुश्किल से जाती है। हम नामहरमों की आदत ऐसी बना ली है अपनी ज़िंदगी में कि उसके बिना जैसे जीने का सोच ही नहीं सकते। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। ज़िंदगी अल्लाह के हाथ में है, ठीक है, और वही कारसाज है, वही अल्लाह ताला हमारे दिलों के हाल जानता है। लेकिन हम अपनी ज़िंदगी में जो इन्वॉल्व करते हैं ये हम खुद करते हैं, किसी नामहरम के नहीं, जिसके बिना आपका दिल नहीं लगता। आप मर जाओगे, सुकून देने वाला भी अल्लाह है। आपको लगता है कि नामहरम से बात ना करोगे तो आपको सुकून नहीं मिलेगा। असल में ये गुनाह की ग़ज़ा बन गया है हमारी ज़िंदगी में। हमें हराम रिलेशनशिप की बिना पर अपनी जवानी बोरिंग लगने लग जाती है, लेकिन दरअसल हम अपने दिलों को भर लिया हुआ नामहरम की मोहब्बत से। जबकि ये हमारा ज़मीर अल्लाह ताला ने एक ऐसा अलार्म बनाया होता है कि हमें पता होता है कि ये हम गलत कर रहे हैं, लेकिन शैतान या हमारा नफ्स हमें वो इतना खूबसूरत करके बना रहा होता है कि हम उस चीज़ को एक्सेप्ट ही नहीं कर पाते, और हम उसमें इन्वॉल्व होते जाते हैं और उस नामहरम की झूठी मोहब्बत में फंसते जाते हैं। नामहरम की मोहब्बत से अल्लाह की मोहब्बत की जगह बचती ही नहीं है। यानी हम खुद को इतना उस मामलात में इन्वॉल्व कर लेते हैं कि हमें ये नहीं रहता ख्याल कि हम किसके साथ नाइंसाफ़ी हैं, किसके साथ हम बेवफ़ाई करें। जबकि वफ़ा का हक़ सिर्फ़ अल्लाह ताला की ज़ात के साथ है, अब्सम के ज़ात के साथ है, उसके बाद हमारे माँ बाप और अहल व इयाल में है। लेकिन सबसे पहले जो मोहब्बत है वो हमारी अल्लाह और उसके रसूल के साथ है। लेकिन हम उस प्लेस को पीछे करके नामहरम रिलेशनशिप में ले आते हैं, ठीक है। लेकिन यकीन करें, नामहरम की मोहब्बत एक ऐसा गुनाह है जो धीरे धीरे आपके ईमान को निगल जाता है, और इंसान ऐसा दलदल में फंस जाता है ना कि वो खुद समझ नहीं पाता कि वो क्या करे। लेकिन जैसे ही वो मामला इस स्टेज पर आ जाते हैं कि अगर जो सामने वाला है, जिससे के साथ आप बात करते हैं, जिसको आप मैसेज करने के अपने आदी बन चुके हैं, जिससे बात करने के आप आदी बन चुके हैं, उससे बात ना करें तो आपको डिप्रेशन होना शुरू हो जाएगा, ज़हनी मरीज़ा होना शुरू हो जाते हैं। जैसे ही इंसान ज़हनी मरीज़ होता है ना, तो उसके साथ बहुत सी बीमारी जन्म लेना शुरू हो जाती है, और फेस के ऊपर जैसे बेरौनक सा हो जाता है चेहरा, क्योंकि दिल मुरझा जाता है ना। जबकि ये चीज़ें सबको मालूम होता है कि ये गलत हो रहा है, हम गलत भी कर रहे हैं। जबकि कहा जाता है कि दिलों को सुकून सिर्फ अल्लाह की ज़ात की याद में है, लेकिन वो एक ऐसी याद है कि उसके साथ रूह तक नूर में मुलव्वस हो जाती है। और एक नामहरम की मोहब्बत की जो मोहब्बत है, वो हमें सर से लेके पाँव तक बेसुकून, बेचैन, डिप्रेशन और बहुत सी बीमारियाँ, चिड़चिड़ापन, बहुत सी बीमारी में मुब्तला कर देती है। और ये 100% ये बात ट्रू है कि जब हम नामहरम मोहब्बत में मुब्तला होते हैं, हम बहुत सी बीमारी का शिकार हो जाते हैं। सबसे पहले हम एक बुरी आदत जो पड़ जाती है, वो हम उससे बात किए बिना नहीं रह पाते। ये बहुत गलत बात हो जाती है। उसके बाद अगर वो हमसे रब्ता, पर क्या होता है कि जब आहिस्ता आहिस्ता अट्रैक्शन, ये मोहब्बत नहीं होती, ये अट्रैक्शन होती है एक। मेरे जो नज़रिए के मुताबिक इसको मोहब्बत नहीं कहा जाता। जब हम मोहब्बत करते हैं ना, तो वफ़ादारी का एक पास होता है कि एक हया, इज़्ज़त, वक़ार, हर चीज़ का ख़्याल रखना पड़ता है, और ये ईमान का सबसे पहले हिस्सा होता है।
کہ ہم کسی کی عزت کا، کسی کے وقار کا، کسی کے جذبات کی احترام رکھنا، اس کی عزت کو برقرار رکھنا. اور اگر یہ چیزیں معاملات نہیں ہیں تو سمجھے یہ محبت نہیں، ایک نفسیاتی اٹریکشن ہے. اٹریکشن ایک ہوتا ہے نا کہ ہمیں کوئی چیز خوبصورت لگ گئی تو ہمارا دل کرتا ہے ہم یہ لے لیں. تو یہ بس اٹریکشن یہ ویسی ہی ہوتی ہے. بس یہ نفس نے جو نامحرم کا ریلیشن شپ ہے نا، یہ اسی طرح انوالو کرتا جاتا ہے کہ ہائے ہمیں اس سے محبت ہو گئی ہے. نہیں، یہ محبت نہیں ہوتی، یہ ایک مریض بن جاتا ہے انسان. جیسے ہم نے کبھی کبھار دیکھا ہوگا جو نشہ کرتے ہیں، کوکین وغیرہ کوئی بھی نشہ کرتے ہیں، تو وہ کس طرح بے لوث پڑے ہوتے ہیں، ان کو کوئی ہوش نہیں ہوتا. یہ جو نامحرم کی محبت ہوتی ہے یہ بھی بالکل ویسی ہی ہوتی ہے. اور اس حد تک اذیت ہو جاتی ہے کہ جو لائل ہوتا ہے نا وہ بہت بری بیماری کا وہ اس لیے بھی بیماری کا شکار ہو جاتا ہے کیونکہ وہ ٹائم پاس نہیں کرتا. جو دو پرسن اگر آپس میں ریلیشن شپ میں ہیں اور اگر وہ لائل نہیں، یعنی لائل کا مطلب میں ہرگز یہ مان ہی نہیں سکتی کہ جب تک وہ یہ بات نہ کرے نا کہ میں جو محبت کرتے ہیں نا وہ ڈائریکٹلی یہ بات سب سے فرسٹ کریں گے کہ میں آپ کے گھر میں اپنے ماں باپ کو بھیجواؤں گا شادی کے لیے. آگے سے لڑکی کے ماں باپ مانے یا نہ مانے وہ بات کی آپشن آ جاتی ہے. لیکن محبت پہلے کر کے ملنا، بہت سے ایسے ٹاپکس ہو جاتے ہیں جو غیر محرم اور ریلیشن شپ میں جس کی وجہ سے عزت اور وقار چلی جاتی ہے، جس کی وجہ سے اکثر جو لائل پرسن ہوتا ہے نا وہ ڈپریشن کا مریض ہو جاتا ہے. تو میرا خیال ہے یہی کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جو یہ تعلقات ہیں ان سے بچنا چاہیے. یہ کچھ بھی نہیں، یہ صرف ایک نفسیاتی اٹیچمنٹ ہو جاتی ہے اور یہ شیطانی حملے ہیں. جب بھی آپ کو ایسا لگے کوئی معاملہ تو آپ اللہ کا ذکر کیا کریں. سب سے بیسٹ جو سی سورہ ہے سورۃ ناس ہے کہ جب ہمیں لگے ہمیں کوئی بھی وسوسات آتا ہو. جبکہ کہا جاتا ہے کہ نماز میں بھی اگر تمہیں وسوسات آئیں تو 3 دفعہ اعوذ باللہ پڑھ کے اپنی الٹی سائڈ پہ لیکسا سے تھو کر دو تاکہ وہ تمہارا وسوسہ گم ہو جائے، تمہارا نماز میں فوکس ہو جائے. اسی طرح ہمیں اپنی ڈیلی لائف میں، ہم لڑکیاں ہوں یا لڑکے ہوں، ہمیں خود کو بچانا چاہیے اس معاملات سے. بہت سے لوگ ایسے، بہت سی لڑکیاں ایسے، بہت سے لڑکے ایسے آج کل کی جو کم جنریشن ہے ایج کی، وہ بہت سی ان چیزوں کا شکار ہوتے جا رہے ہیں اور بہت سی ذہنی مریض بن جاتے ہیں. کچھ بہت بیمار ہو جاتے ہیں اور اپنی پڑھائی کو فوکس نہیں کر سکتے، اپنا کریئر نہیں بنا پاتے. کیوں؟ کیونکہ وہ اپنی لائف کو دوسرے معاملات میں اتنا انوالو کر چکے تھے ان کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا. اس لیے خدا را بچیے، اپنی لائف کو فوکس کیجیے، نماز قرآن میں اپنے دل لگائیے، ذکر میں دل لگائیے اور یہ نامحرم کے جو ریلیشن شپ ہے نا اس سے بچنے کی پوری کوشش کریں. ٹھیک ہے؟ انجام نامحرم کا یہی ہوتا ہے کہ وہ آخر کار آپ کو ایک ذہنی مریض بنا کے چھوڑ دیتا ہے. بس نامحرم کی محبت کا انجام یہی ہے کہ وہ آئی لو یو سے سٹارٹ ہوگا کہ میں آپ سے بہت محبت کرتا ہوں یا کرتی ہوں، لیکن اس کا انجام ایک ہی ہے کہ جو پیچھے بچتا ہے وہ ذہنی مریض ہو جاتا ہے، ڈپریشن کا مریض ہو جاتا ہے، گھر کے حالات چینج ہو جاتے ہیں، اپنی لائف کے پورے حالات چینج ہو جاتے ہیں، سمجھ نہیں آتا. اور لوگ کہتے ہیں نا کہ جی اس کی محبت نے مجھے خدا کے قریب کر دیا. میں یہ مان ہی نہیں سکتی کہ نامحرم کی محبت ہو اور اللہ کے قریب ہو. نہیں، وہ کیا ہوتا ہے کہ جب وہ ہمیں وہ چیز نہیں مل رہی ہوتی نا تو پھر ہمیں ایک ہی راستہ نظر آ رہا ہوتا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے حضور حاضر ہوتے ہیں. تو بہتر ہے ہم پہلے اللہ کے حضور حاضر ہوں. مجھے امید ہے آپ کو میرا آج کا ٹاپک اور میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو مجھے سپورٹ ضرور کیجیے گا کیونکہ آپ کی سپورٹ کے بغیر کچھ بھی ناممکن نہیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.